सूरज डूबने में कुछ वक़्त रह गया था। सुल्तान काफ़ी परेशान हो रहे थे। उन्हें जल्द से जल्द सफ़र का आगाज़ करना था, लेकिन उनकी ज़ौजा जाए नमाज़ पर थी। वो बिना उन्हें अलविदा कहे जाना नहीं चाहते थे। उन्होंने अपनी ख्वाबगाह से मुंसलिक बालकनी में आकर बाहर देखा तो पूरा लश्कर तैयार खड़ा था। सिर्फ सुल्तान की आमद का इंतज़ार था। सुल्तान ने निगाह घुमा कर ख्वाबगाह के अंदर देखा तो उनकी ज़ौजा जाए नमाज पर सजदे की हालत में थी। वो इस तरह उन्हें बिना अलविदा कहे जाने का हरगिज़ इरादा नहीं रखते थे, क्योंकि उन्हें मालूम नहीं था कि वो इस सफ़र से ज़िंदा लौटकर वापस आएंगे या नहीं। इसलिए वो एक बार अपनी ज़ौजा को अपने सीने से लगाकर उन्हें महसूस करना चाहते थे, ताकि जब तक वो वहाँ रहें तब तक उनकी खुशबू उनमें रची बसी रहे। थोड़ी देर बाद उनकी ज़ौजा सजदे की हालत से उठी थी। उनका खूबसूरत चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। सुल्तान के दिल को कुछ हुआ था। वो हमेशा अपनी ज़ौजा को मुस्कुराता देखना चाहते थे। वो हमेशा कहते थे, बेगम आप मत रोया करें, आपके आंसू मेरे दिल पर गिरते हैं। उनकी ज़ौजा ने जायनमाज लपेटकर एक तरफ रखी थी और मुड़कर सुल्तान को देखा था। वो उन्हें ही पुश्त पर हाथ बांधे बागौर देख रहे थे। वो कदम बा कदम चलती हुई सुल्तान के रूबरू आई थी और उनकी आंखों पर फूंक मारते हुए धीरे धीरे आयतल कुर्सी का विर्द करने लगी थी। सुल्तान ने बहुत आराम से उन्हें अपने सीने से लगाया था और उनके कान में सरगोशी की थी, मेरी आंखों की ठंडक, इस तरह अपने इन नैन पर जुल्म ना ढाएं। आप जानती हैं ना, आपका रोना हमें पसंद नहीं है, तो फिर क्यों खुद को तकलीफ पहुंचाती है। अल्लाह ताला पर भरोसा रखिए, इंशाअल्लाह हम सही सलामत लौटकर वापस आएंगे। जितना आप अपने आप को तकलीफ पहुंचाएंगी उतना ही हम वहां पर बेबस रहेंगे। बस हमारे लिए दुआ करें कि हम जिस मकसद के लिए सफ़र पर रवाना हो रहे हैं उस मकसद को हासिल करके लौटें। जबकि उनकी ज़ौजा ने खामोशी से उनके दिल के मुकाम पर अपना सर रखा था। सुल्तान ने उनके माथे पर एक बार फिर मोहब्बत भरा बोसा दिया था और उनकी आंखों में झांकते हुए इजाज़त चाही थी, जबकि उन्होंने बुझे दिल के साथ उन्हें अल्लाह ताला के सपुर्द कर दिया था। लेकिन इस बार न जाने क्यों मलका का दिल बहुत उदास हो रहा था। वो हद दर्जा परेशान थी। उनकी आंखें भीगी हुई थी और उन्हें आज ये सब कुछ होता हुआ अच्छा नहीं लग रहा था। सुल्तान जब भी किसी सफ़र पर जाते थे वो हमेशा उन्हें हंसते मुस्कुराते अलविदा कहती थी, लेकिन इस बार कुछ था जो उन्हें पहले ही महसूस हो रहा था। वो सुल्तान को खारजी दरवाजे तक छोड़ने आई थी और फिर पूरे लश्कर पर एक तायराना निगाह डालकर लौट गई थी। सुल्तान कदम बा कदम चलते हुए अपनी शाही सवारी के करीब आए थे। उनके लिए दरवाज़ा खोल दिया गया था। अभी वो उसमें बराजमान होते यकदम ही वो हैरान रह गए और बेसाख्ता बोल उठे, ऐशा आप कहाँ जा रहे हैं? हमारा इरादा नहीं है आपको अपने साथ लेकर जाने का, वहाँ खतरा है और हम किसी भी तौर पर आपको खतरे में नहीं डाल सकते। जबकि उनकी शाही सवारी में बैठा उनका अजीज दोस्त गूंगा फकीर फौरन ही सरनफी में हिलाने लगा, जिसका साफ मकसद था कि वो हर हाल में सुल्तान के साथ जाएगा। ये कोई आम शख्सियत नहीं थी, बल्कि उस सल्तनत के बादशाह सुल्तान के खास दोस्त थे, हमराज थे, बेहतरीन साथी थे। वो अपने दिल की हर बात उनसे ही कहते थे। अपनी ज़ौजा के बाद यही एक वो शख्सियत थे जिससे सुल्तान हर एक वो बात कर लेते थे जो उनके लिए ख़तरनाक होती थी। जबकि उनका ये अजीज़ दोस्त हमेशा उनकी बात सुनकर मुस्कुरा देता था, उनके गम में शरीक रहता था, खुशियों में आगे से आगे होता था। और आज भी जब सुल्तान अपनी जंग के लिए जा रहे थे तो इसने उन्हें अकेला नहीं छोड़ा था और वहां जाने के लिए भी तैयार था। जबकि सुल्तान बेसाख्ता मुस्कुराए थे। एक पल के लिए उनके दिल में भी ये बात आई थी कि वो अपने साथी को अपने साथ लेकर जाएं, लेकिन फिर कुछ सोचकर उन्होंने ये ख्याल झटक दिया था कि कहीं खुदा ना खास्ता वहां पर उनके दोस्त पर हमला हो गया तो वो अपनी हिफाजत कैसे करेगा। इसे तो जंग करना भी नहीं आती, वो हद दर्जा मासूम है। लेकिन फिर सुल्तान ये सोचकर मुस्कुरा दिए थे कि वो उसकी हिफाजत बाखूबी कर लेंगे, अपनी जान से ज्यादा इसका ख्याल रखेंगे। ये सोचकर उन्होंने शाही सवारी का दरवाज़ा बंद किया था और चलकर सबसे आगे खड़े हुए थे। अपना रुख तमाम सिपाहियों की जानिब करके बुलंद आवाज में बोले, क्या आप सब तैयार हैं शहीद होने के लिए? सब बैक वक्त बोले थे,
जी हजूर, हम तैयार हैं। वो एक बार फिर बोले, अगर किसी सिपाही ने अपने कदम पीछे लेने हैं तो वो ले सकता है, कोई जोर जबरदस्ती उसके साथ नहीं की जाएगी। हम इस चीज के कायल नहीं हैं। जो भी शख्स अपनी खुशी के साथ इस जंग में शरीक होना चाहता है वही हमारे साथ आगे बढ़े, बाकी सब अपने कदम वापस ले लें। लेकिन सब एक बार फिर हम आवाज होकर बोले थे, हुजूर अब मरना कबूल है लेकिन पीछे हटना नहीं। जबकि सुल्तान ने मुस्कुराकर तमाम सिपाहियों पर निगाह डाली थी। उनके फौजी ऐसे ही थे, कोई भी फौजी बुज़दिल नहीं था। तमाम जान की बाजी लगाने को तैयार रहते थे। सुल्तान फौरन ही शाही सवारी में बैठ गए थे और एक आखिरी निगाह उन्होंने महल पर डाली थी और फिर सफर का आगाज कर दिया था। उनके साथ उनका बेहतरीन दोस्त मौजूद था। यानी ये सफ़र बहुत खूबसूरत होने वाला था, लेकिन वो नहीं जानते थे कि इस खूबसूरत सफ़र में उनके साथ क्या होने वाला है। आज वो किस हकीकत से आशना होने वाले हैं और अपनी ज़िंदगी से कैसे रिश्ते को खोने वाले हैं जिसका वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। तमाम घोड़े सरपट दौड़ रहे थे, हर एक को बस उस मुल्क में पहुंचना था। दरअसल उन तक खबर पहुंची थी कि एक फलाह ममालिक में कुछ यहूदियों का बसेरा हो चुका है और वो लोग वहां बैठकर तमाम मुसलमान भाइयों को कत्लो गारित कर रहे हैं और वहां अपनी हुकूमत कायम कर रहे हैं। बहन बेटियों की अस्मतदारी की जा रही है और बुजुर्गों को दरगोर कर रहे हैं, नोमालूद बच्चों को काट कर फेंक रहे हैं और ये चीज़ सुल्तान बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। वो ऐसे ही थे, अपनी रियाया और सल्तनत की हिफाजत के साथ साथ वो इस दुनिया में मौजूद तमाम मुसलमानों की हिफाजत करने का भी हौसला रखते थे। और जैसे ही उन तक ये खबर पहुंची थी तो उन्होंने फौरन ही एक बेहतरीन मंसूबा तैयार कर लिया था ताकि उस दंगल पर फौरन ही काबू पाया जाए और तमाम निज़ाम को अपने हाथ में ले लिया जाए। वो अपने दोस्त गूंगे फकीर से मुसलसल इधर उधर की बातें कर रहे थे। अचानक ही उनकी निगाह उसके हाथ पर पड़ी थी। जब भी वो परेशान होता था तो अपने दोनों हाथों को आपस में जोड़ लेता था और एक पाँव हिलाने लगता था। सुल्तान ने मुस्कुराकर उसके मासूम चेहरे को देखा था और हाथ बढ़ाकर उसके घुटनों पर रखा था, जबकि उसने फौरन ही परेशानी से सुल्तान को देखा। सुल्तान नरम लहजे में बोले, ऐ शाह, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आगे कोई खतरा नहीं है। आप हमारे साथ हैं और हम आपके साथ। अगर कोई मुसीबत आएगी तो हम दोनों मिलकर उसका मुकाबला कर लेंगे, एक दूसरे को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। जबकि वो उदासी से मुस्कुरा दिया था। न जाने वो सुल्तान से क्या कहना चाहता था। अक्सर वो इशारों में उनसे बातें करने की कोशिश करता था, लेकिन सुल्तान उसकी ये जुबान समझ नहीं पाते थे। सुल्तान ने कई बार ये जुबान समझने की कोशिश की थी, लेकिन उनके लिए जुबान समझना आसान नहीं थी। अभी थोड़ी देर ही गुजरी थी कि तमाम घोड़े रुक गए थे, उनकी शाही सवारी भी रोक दी गई थी। सुल्तान के माथे पर बेसाख्ता बल पड़ गए थे। अंधेरा होने में कुछ ही वक्त रह गया था। ऐसे में घोड़ों का रुकना उन्हें मुनासिब नहीं लगा था। वो अभी नीचे उतरकर सबसे सवालों जवाब करते इससे पहले ही एक सिपाही उनके तरफ का दरवाजा खोल अदब से बोला, सुल्तान मुअज्जम, जान की अमान पाऊं तो अर्ज करना चाहता हूँ। सुल्तान ने सर को हल्की जुम्बश दी और धीमे लहजे में बोले, जी फरमाइए, जान की अमान है। वो शख्स सुल्तान की तरफ देखते हुए बोला, सुल्तान मुअज्जम, हमारे घोड़े काफ़ी देर से दौड़ रहे हैं लेकिन कुछ रास्ता समझ नहीं आ रहा। हमें लग रहा है जैसे हम रास्ता भटक चुके हैं। जिस जगह हमें जाना है और जो हमने नक्शे में देखा था, हमारे मुताबिक वो हदूद अब तक आ जानी चाहिए थी, लेकिन ना आने की वजह से हम जान चुके हैं कि हम लोग रास्ता भटक गए हैं। जबकि सुल्तान फौरन ही परेशान हो गए थे। उनके साथ एक या दो सिपाही मौजूद नहीं थे, बल्कि पूरा लश्कर ही मौजूद था। वो बेसाख्ता अपनी सवारी से उतरे थे और परेशानी से चारों जानिब निगाह घुमाई थी। कहीं भी उन्हें रास्ता समझ नहीं आ रहा था। हर तरफ दरख्त ही दरख्त थे। उनका दोस्त भी उनके साथ ही नीचे उतर चुका था। सुल्तान ने वजीर की जानिब देखा और कड़क लहजे में बोले, ये क्या हरकत है वजीर मोहतरम? आपको मालूम होना चाहिए कि हमें किस रास्ते पर गामजन होना है। इस चीज़ की जिम्मेदारी हमने आपको सौंपी थी, ऐसे कैसे आप लापरवाही कर सकते हैं? जबकि वजीर धीमी आवाज़ में बोला, सुल्तान मुअज्जम, हम माफ़ी चाहते हैं। दरअसल हम सिपा सलार के साथ जंग के मामला तय कर रहे थे। न जाने इस दौरान हमारा लश्कर किस जानिब मुड़ गया, हम देख नहीं पाए। हम जल्द ही रास्ता तलाश कर लेंगे, जब तक आप यहाँ दरख्त के साए में बैठ जाएं।
जबकि सुल्तान ने गुस्से भरी निगाहों से उन्हें देखा था। कुछ ही देर में अंधेरा होने वाला था। उन्हें जल्द से जल्द एक महफूज मुकाम तक पहुंचना था। ये बिल्कुल भी सही जगह नहीं थी। यहाँ दरख्त ही दरख्त थे। कोई भी दुश्मन उन पर आराम से हमला आवर हो सकता था और उनके कई जांबाज जान की बाजी हार सकते थे। जबकि वजीर सर झुकाकर फौरन ही आगे बढ़ गया था, क्योंकि वो सुल्तान के औताब का निशाना हरगिज बनना नहीं चाहता था। उसने अपने साथ चंद सिपाही ले लिए थे और वो लोग फौरन ही रास्ता तलाश करने के लिए जा चुके थे। उस गूंगे फकीर ने सुल्तान का बाजू थामा था और उन्हें अपने साथ लेकर एक दरख्त के नीचे बैठ गए थे, जबकि सुल्तान को वो राम करने की कोशिश कर रहा था। सुल्तान गुस्से से बोले, आप जानते हैं नशा, हमें नहीं पसंद सफर में लापरवाही करना। हमारे साथ एक पूरा लश्कर है जो हमारी जिम्मेदारी है। हमें अगले मुल्क पहुंचना है ताकि हम वहां की रियाया की हिफाजत कर सके। जबकि उनका दोस्त उनका हाथ थामते हुए कुछ इशारा करने लगा। जबकि सुल्तान उस इशारे को समझने लगे थे। शायद वो कहना चाहता था, कभी कभी ऐसा हो भी जाता है, इसमें भी अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई मसलहत जरूर होती है। सुल्तान ने खामोशी से सर झुका दिया था। उनको बहुत गुस्सा आ रहा था। वजीर की जरा सी लापरवाही ने सब कुछ बर्बाद कर दिया था। उन्हें अंदाजा हो चुका था कि वो एक महफूज मुकाम पर रोशनी में पहुंच नहीं पाएंगे और यही चीज उनके गुस्से को हवा दे रही थी। लेकिन अचानक ही उस गूंगे फकीर ने सुल्तान के माथे पर हाथ रखा था। जबकि सुल्तान ने उसे अचरबे से देखा था। वो धीरे धीरे अपनी आंख बंद करके जेरे लब कुछ पढ़ रहा था और सुल्तान के माथे पर हाथ फेर रहा था। ये सुल्तान के लिए काफी हैरान कुन था। आज से पहले उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया था। वो जब भी गुस्से में होते थे तो वो उस कमरे से चले जाया करते थे या फिर उस मंजर से ही गायब हो जाते थे। लेकिन आज वो उनके माथे पर हाथ रखकर न जाने कुछ पढ़ रहे थे। उसके पीछे क्या वजह थी वो जान नहीं पाए थे। थोड़ी देर बाद सुल्तान को अपना दिमाग ठंडा होता हुआ महसूस हुआ था। थोड़ी ही देर में उसे ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ हल्का हो गया हो। दिमाग पर जितनी भी उलझनें थीं सब खत्म होती हुई महसूस हो रही थी। वो कुछ देर के लिए बहुत पुरसुकून हो गए थे और उस दरख्त के साथ ही टेक लगाकर आंखें मूंद चुके थे। जबकि उस गूंगे फकीर ने सुल्तान की जान मुस्कुराती निगाह से देखा था और बिल्कुल उन्हीं के अंदाज में वो भी दरख्त के साइड टेक लगाकर आंखें बंद कर चुका था। वो दोनों अभी कुछ देर के लिए नींद की वादियों में खोए हुए थे कि अचानक दरख्त पे से कुछ गिरा था। सुल्तान की आंख बेसाख्ता खुली थी। वो हर वक्त चौकन्ना रहते थे। सोते हुए भी वो एक जख्मी शेर थे जिसको अगर कोई छेड़ दे तो वो सामने वाले को चीर फाड़ कर रख देते थे। उन्होंने चारों जानिब निगाह घुमाई लेकिन उन्हें ऐसा कुछ भी नजर नहीं आया था जो खतरे की अलामत होता। वो अपना वहम समझकर सर झटक चुके थे। वो अभी अपनी आंखें बंद करते कि अचानक ही उन्हें कुछ चुभता हुआ महसूस हुआ था। उन्होंने अपने पास बैठे अपने दोस्त के कंधे पर हाथ रखा था, जिसका बायस वो भी नींद से बेदार होकर सुल्तान को सवालिया निगाहों से देखने लगा था। सुल्तान उसको देखते हुए बोले, ऐ शाह, हमें लगता है कि कुछ दरख्त से गिरा है। कहीं ये किसी दुश्मन की चाल तो नहीं? कहीं किसी दुश्मन ने हम पर हमला तो नहीं किया? महज अपना वहम समझकर इसे नजरअंदाज तो नहीं कर रहे? उन्हें यकदम ही कई खदशात लायक हुए थे। वो अब एक ऐसे दोराहे पर खड़े हो रहे थे वो अब एक ऐसे दोराहे पर खड़े हुए थे जहां कुछ भी हो सकता था। वो थोड़ी देर इधर उधर निगाह मार कर यकदम ही अपनी जगह से खड़े हुए थे और साथ में उस गूंगे फकीर को भी मुखातिब किया था। ऐ शाह, हमारे साथ उस चीज को ढूंढने में मदद करे ताकि मालूम हो सके कि हम महफूज हैं या फिर हमारे इर्द गिर्द कोई खतरा मंडला रहा है। हमें ये जगह बिल्कुल भी ठहरने के लिए मुनासिब नहीं लग रही। जबकि गूंगा फकीर भी अपनी जगह से खड़ा हो चुका था। अगर सुल्तान किसी चीज को लेकर परेशान थे तो यकीनन इस बात में कोई ना कोई मसला जरूर था। वो दोनों ही दरख्त के इर्द गिर्द उस चीज को तलाश करने लगे थे जो दरख्त से गिरी थी, जिसका अंदाजा महज सुल्तान को हुआ था। काफी देर इंतजार करने के बाद भी जब सुल्तान को वो चीज नजर नहीं आई तो वो दोनों ही सर झटक कर वापिस दरख्त के करीब बैठ गए। अभी सुल्तान उस गूंगे फकीर से कोई बात करते, उस पहल ही उनकी रान के नीचे कुछ चुभा था। उन्होंने फौरन ही हट कर देखा तो वहां एक फल पड़ा हुआ था। सुल्तान ने सेब को अपने हाथ में उठा लिया था।
गूंगा फकीर मुस्कुराने लगा, जबकि सुल्तान भी धीमा सा मुस्कुराए थे। वो फल को न जाने क्या समझ चुके थे, जिसकी वजह से वो काफी हलकान हो गए थे। उन्होंने अपने पाँव के करीब लगा हुआ एक छोटा सा खंजर निकाला था और उस फल के 6 टुकड़े कर दिए थे। सबसे पहले उन्होंने अपने बराबर में बैठे हुए अपने साथी को एक फल का टुकड़ा पकड़ा दिया था। पहले तो गूंगा फकीर उस फल को खाने के लिए मना करने लगा। सुल्तान हमेशा अपने बराबर में बैठे हुए शख्स को पहले खाने के लिए देते थे, वो कुजा के कोई फकीर हो, कोई दोस्त हो या फिर उनकी ज़ौजा। सुल्तान के इसरार करने पर उस फकीर ने बुझे दिल के साथ फल का एक टुकड़ा हाथ में थाम लिया था और सुल्तान के खाने का इंतजार करने लगा था, ताकि पहले वो खा ले, उसके बाद ही वो भी खा ले। लेकिन सुल्तान ठहरे हुए थे कि फकीर पहले खत्म कर ले, उसके बाद वो खाना शुरू कर देंगे। जबकि सुल्तान ने उसे ना खाते हुए देखा तो गुस्सा करते हुए बोले, ऐ शाह, आप हमारे गुस्से को आवाज दे रहे हैं। जब हम बोल रहे हैं कि पहले आप इसको खा ले फिर हम खाएंगे, तो आप क्यों जिद कर रहे हैं? हद होती है। वैसे भी हम परेशान हैं और आप हमें मजीद परेशान कर रहे हैं। ये बात सुनकर उस गूंगे फकीर ने बुझे दिल के साथ अपने मुंह में उस सेब का टुकड़ा रख लिया था और उसे चबाने लगा था। उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी जो मजीद बड़ी हो गई थी। वो टुकड़ा खाते ही उसने एक बार फिर सुल्तान के सामने हाथ फैला दिया था और ये देखकर सुल्तान के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई थी। यानी ये फल गूंगे फकीर को पसंद आया था। उन्होंने दूसरा टुकड़ा भी उसके हाथ में रख दिया, जबकि वो फौरन ही पूरा टुकड़ा अपने मुंह में रख चुका था और तेज तेज चबाने लगा था। उसने एक बार फिर सुल्तान के आगे हाथ बढ़ा दिया था। सुल्तान इस बार थोड़ा सा हिचकिचाए थे, लेकिन उन्होंने मना नहीं किया था। वो तीसरा टुकड़ा भी उन्होंने उस गूंगे फकीर की हथेली पर रख दिया था और उसने जल्द से उसे भी अपने मुंह में डालकर बिना चबाई ही निकल लिया था और एक बार फिर सुल्तान के आगे हाथ फैला चुका था। सुल्तान को इस बात थोड़ा अजीब लगा। उनके चेहरे से मुस्कुराहट कहीं दूर जा हुई थी, जबकि उस गूंगे फकीर की मुस्कुराहट मजीद बड़ी हो गई थी। सुल्तान ने बुझे दिल के साथ चौथा टुकड़ा भी उस फकीर के हाथ में रख दिया था और वो फौरन ही उसे चबा चबा कर निकल गया था। पांचवी बार भी उसने सुल्तान के आगे हाथ फैलाया। इस बार उन्हें थोड़ा अफसोस हुआ, लेकिन वो उसे किसी चीज के लिए मना नहीं करते थे। उन्हें लगा था कि इस बार वो बस कर देगा, लेकिन पांचवा टुकड़ा खा लेने के बाद भी जब उसने सुल्तान के आगे हाथ फैलाया तो इस बार उन्हें बहुत गुस्सा आया था। वैसे ही वजीर की वजह से उन्हें गुस्सा आ रहा था। रास्ता भटक जाने की वजह से सब सिपाही परेशान थे। वो गुस्से से गूंगे फकीर की जानिब देखते हुए धाड़े, जाओ यहाँ से दफा हो जाओ, तुम कितने बेहिस इंसान हो। मैं हमेशा तुम्हारा सोचता हूँ, तुम्हें अपने साथ रखता हूँ, अपने जैसे कपड़े पहनाता हूँ, अपने जैसा खाना खिलाता हूँ, अपने बराबर में बैठने की इजाजत देता हूँ, लेकिन तुम एक बेहिस शख्स हो जिसके दिल में एहसास मरहबत नाम की कोई शय नहीं है। तुमने एक एक करके पांचों टुकड़े खा लिए और अब आखिरी टुकड़े पर भी तुम हाथ फैला रहे हो। तुम वाकई फकीर हो, तुम मेरे साथ रहने के काबिल नहीं हो। तुम्हारी दुनिया अलग है और मेरी दुनिया अलग। मैंने आज ही अंदाजा लगा लिया, तुम मेरी पूरी सल्तनत लूट कर खा जाओगे, उसके बाद भी लोगों के आगे हाथ फैलाते फिरोगे, क्योंकि यही आदत तुम्हारे खून में शामिल है। वो बोलते गए तो रुके नहीं थे। उन्होंने इस बात का जरा एहसास नहीं हो रहा था कि सामने बैठा वो गूंगा फकीर उनकी बातों से क्या महसूस कर रहा था, लेकिन उनके बात भी हर किसी गलत न थी। जो शख्स आपके बारे में जरा भी न सोचे, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचे, भला वो दोस्त कैसे हो सकता है? दोस्त वही होता है जो पहले आपको खिलाए, उसके बाद में खाए, और अगर कोई चीज खा भी ले तो आपको जरूर दे, इस तरह से आपको भूखा ना मारे। सुल्तान को भी भूख लग रही थी, वो भी उस सेब को खाना चाहते थे, लेकिन उस गूंगे फकीर ने एक एक करके पांचों टुकड़े खा लिए थे और अब भी उसकी निगाह आखिरी टुकड़े पर थी। इसलिए सुल्तान उसको खड़ी खोटी सुना चुके थे और गुस्से में आकर उसे धक्का भी दे दिया था। ऐसा रवैया तमाम सिपाहियों ने सुल्तान का पहली बार देखा था। ये बात तो हकीकत थी, जब उन्हें गुस्सा आता था तो वो किसी की नहीं सुनते थे, सब चीजें चंद ही पल में तहस नहस कर देते थे। और आज उनके गुस्से ने ही उनके इतने खूबसूरत रिश्ते को बर्बाद कर दिया था। वो यकदम ही दाड़े खड़े हो जाओ और यहाँ से दफा हो जाओ।
ہم آگے کے سفر میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر نہیں جائیں گے۔ جاؤ ڈگر ڈگر گھومو اور وہی پرانا کام کرو، تم جیسے انسان کے لیے یہی کام بنا ہے۔ جبکہ اس نے آنسو بھری نگاہوں سے سلطان کے چہرے کو دیکھا تھا اور خاموشی سے نم آنکھوں سے مسکرا کر اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا، اور ایک بار پھر سلطان کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر زیر لب کچھ پڑا تھا اور ان کی آنکھوں میں پھونک مار کر آگے کی جانب چل پڑا تھا۔ ایک پل کے لیے سلطان کے دل کو کچھ ہوا تھا، اتنی سنا دینے کے بعد بھی وہ شخص سلطان کی فکر کر رہا تھا، لیکن اگر وہ زیادہ ہی فکر کر رہا تھا تو اس نے سلطان کے بارے میں کیوں نہیں سوچا، انہیں کیوں نہیں کھانے دیا؟ اس سے تو یہی بات ثابت ہوتی ہے وہ شخص صرف اور صرف سلطان کا فائدہ اٹھاتا ہے، وہ انہیں دل سے اپنا دوست مانتا ہی نہیں ہے۔ ان کے دماغ میں عجیب عجیب سی سوچیں گردش کرنے لگی تھی۔ جبکہ وہ گونگا فقیر ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو گیا تو انہوں نے سیب کا وہ آخری ٹکڑا اپنے منہ میں رکھا تھا۔ وہ اسی پل ان کی آنکھیں بے ساختہ بڑی ہوئی تھی اور منہ کے تاثرات بھی پل میں تبدیل ہوئے تھے۔ انہوں نے فوراً ہی اس پھل کو نکال کر باہر پھینک دیا تھا اور اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر مزید کچھ پھل اس درخت سے توڑے تھے اور اسے کھانے لگے تھے، لیکن جس بھی پھل کو اپنے منہ میں رکھتے اسے فوراً ہی نکال دیا کرتے تھے۔ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ سب کچھ کیا ہے، وہ بالکل خاموش ہو کے تھے۔ تھوڑی دیر بعد ہی وزیر اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ آ گیا تھا۔ یہ سب تماشا تمام سپاہیوں نے دیکھا تھا۔ ابھی سلطان کچھ بھی بول نہیں سکتے تھے۔ سپاہیوں نے فوراً ہی سلطان کو راستہ سمجھایا تھا، جبکہ سلطان تو کہیں اور تھے، وہ کچھ بہت بڑا سوچ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں میں نمی تھی۔ انہوں نے وزیر کی جانب دیکھا اور ایک بار پھر سفر کا آغاز کرنے کا حکم سنایا تھا۔ اس بار انہوں نے شاہی سواری کو ترک کر دیا تھا اور ایک گھوڑے پر بیٹھ گئے تھے۔ تمام گھوڑے سر پٹ دوڑنے لگے تھے۔ سلطان سارے راستے کو اپنی آنکھوں میں بساتے جا رہے تھے، کیونکہ انہیں واپسی بھی اسی راستے سے لینی تھی۔ ابھی وہ کسی بھی شخص پر انحصار نہیں کرنا چاہتے تھے۔ جب بھی وہ اپنی ذمہ داری کسی اور کے سر پر ڈالتے تھے تو کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہو جاتی تھی، اور یہی چیز انہیں سخت ناپسند تھی۔ لیکن سارے راستے ان کے دماغ میں عجیب عجیب سی باتیں آنے لگی تھی۔ یہ ان سے کیا ہو گیا تھا؟ نہ جانے ان کا وہ بہترین دوست کہاں چلا گیا تھا؟ بار بار ان کے دماغ میں عجیب سوچیں آ رہی تھی، کیا وہ کبھی زندگی میں اب اس سے دوبارہ ملاقات نہیں کر پائیں گے؟ یہ سوچ آتے ہی ان کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گھوڑے کی پشت پر گرا تھا۔ ایک طویل مسافت کے بعد وہ اس ملک کی حدود میں داخل ہو چکے تھے۔ سلطان کا دل بہت اداس تھا اور یہ چیز ان کے چہرے سے ہی معلوم ہو رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی وہ اس ملک میں داخل ہوئے تھے ان کے رنگ تبدیل ہو چکے تھے، آنکھوں میں خون اتر آیا تھا اور ہاتھ میں تلوار آ گئی تھی۔ وہ بند توڑ کر اس ملک کے بادشاہ کے محل میں داخل ہوئے تھے اور اس کو تخت سے نیچے گرا کر قتل کر ڈالا تھا۔ ان کے راستے میں کئی سپاہی آئے تھے، انہیں روکنے کی کوشش کی گئی تھی، انہیں خوب زخمی بھی کیا گیا تھا، لیکن وہ سلطان تھے، نہ کسی سے ڈرنے والے اور نہ کسی کے سامنے جھکنے والے۔ وہ ایک رب پر ایمان رکھتے تھے اور اسی کے سامنے جھکنا پسند کرتے تھے۔ ان کے ساتھ ان کی پوری رعایا کی دعائیں تھیں، اور خاص کر ان کی زوجہ کی مانگی ہوئی دعائیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ بیوی کی مانگی ہوئی اپنے شوہر کے حق میں دعائیں جلد ہی قبول کر لیتا ہے، اور اس عرش پر بیٹھے ہوئے مالک نے ان کی بیوی کی تمام تڑپ کر مانگی ہوئی دعائیں قبول کر لی تھی۔ چند ہی پل میں سلطان کے پورے لشکر نے اس پورے ملک کو برباد کر دیا تھا۔ تمام سپاہیوں کے سر قلم کر دیے گئے تھے۔ سلطان کے بازو پر کافی گہری چوٹ آ گئی تھی، جس کے باعث وہ اپنا ہاتھ اٹھا بھی نہیں پا رہے تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ایک ہاتھ کی مدد سے تمام دشمنوں کو زیر کر دیا تھا۔ سب ہی حیران تھے، نہ جانے انہیں کس بات کا غصہ تھا جو ان لوگوں پر نکلتا جا رہا تھا، اور جیسے ہی انہوں نے اس محل کی چھت پر اپنی فتح کا جھنڈا لہرایا تھا، پورے ملک میں سلطان کے نام کا شور اٹھ چکا تھا۔ ہر سمت ایک ہی آواز آ رہی تھی، سلطان زندہ باد، سلطان زندہ باد۔ جبکہ سلطان ایک شان سے چلتے ہوئے بڑے میدان میں آئے تھے، جہاں پر اس ملک کے کافی سارے لوگ جمع ہو چکے تھے۔ سلطان نے سب کی جانب دیکھا تھا اور بلند آواز میں بولے تھے، اے مسلمانوں، ڈر کر جینے سے بہتر ہے موت کو گلے لگا لو۔ جو شخص اپنے حق کے لیے نہیں لڑتا وہ بزدل ہے، اور بزدل لوگوں کا مسلمان قوم سے کوئی تعلق نہیں۔ آپ سب کو چاہیے تھا جب اس بادشاہ نے آپ کا پانی بند کیا تھا تو آپ اس کی تمام فوج کو اجاڑ دیتے،
لیکن ہمیں معلوم ہے ان لوگوں کے پاس ہتھیار تھے جس سے وہ آپ کو ختم کر سکتے تھے، لیکن آپ کو ہمت نہیں ہارنی تھی۔ یہاں سے کوئی نہیں اٹھا ان لوگوں سے لڑنے کے لیے، اور یہ بہت افسوس کی بات ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہے میرے شہر کی کمزور سے کمزور رعایا بھی اپنے ساتھ ظلم ہوتا ہوا نہیں دیکھتی۔ ذرا سی غلطی پر ہمارے پاس آ جاتی ہے اور صاف کہتی ہے کہ اس شخص کو کڑی سے کڑی سزا دو، اس نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا ہے، اور ہم بھی اس شخص کو معاف نہیں کرتے۔ آپ پر بھی لازم تھا کہ آپ لوگ کچھ بھی کر کے ہمارے شہر پہنچتے، ہم سے شکایت کرتے، لیکن کسی نے یہ قدم نہیں اٹھایا اور ہمیں ہی یہاں پر آ کر اس دنگل کو روکنا پڑا۔ خیر، ہم سب کو اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہم جیت گئے ہیں، آپ لوگ ان یہودیوں کی قید سے آزاد ہو گئے ہیں، اب آپ آزادی کے ساتھ اپنے ملک میں رہ سکتے ہیں۔ ہم نے تمام یہودیوں کو مار دیا ہے، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر رہے۔ جبکہ تمام رعایا سلطان کو جولی پھیلا پھیلا کر دعائیں دے رہی تھی، کوئی ان کا ہاتھ چوم رہا تھا تو کوئی ان کے سر پر ہاتھ رکھ رہا تھا۔ ہر زبان پر سلطان کے لیے تعریفی کلمات تھے، جبکہ ان کا اپنا دل بہت اداس تھا۔ کوئی ان سے پوچھتا کہ وہ اس وقت کیا سوچ رہے تھے، ان پر کیا بیت رہی تھی، ان کی آنکھیں کیوں نم تھی۔ کسی بھی طرح وہ واپس اپنی جگہ جانا چاہتے تھے جہاں پر انہوں نے اپنے ساتھی کو چھوڑا تھا اور اسے اپنے آپ سے دور کر دیا تھا۔ ان کی حالت کافی خراب ہو رہی تھی۔ بے شک ایک مخلص دوست کی جدائی آپ کو بیمار کر دیتی ہے، اور سلطان اپنے آپ کو بہت ہی کمزور محسوس کر رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے سب کچھ ختم ہو چکا ہے، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ وہاں پر اپنی فتح کا جھنڈا لہرا دینے کے بعد وہ فوراً ہی اپنے محل کی جانب نکلے تھے، کیونکہ انہیں اپنی زوجہ کی بھی پریشانی ہو رہی تھی۔ ان کی زوجہ بہت حساس دل تھی اور ان کے معاملے میں تو کچھ زیادہ ہی حساس تھی۔ ان کی ذرا سی تکلیف پر تڑپ اٹھتی تھی۔ وہ 2 روز کے لیے بھی کسی سفر پر جاتے تھے تو ان کی حالت ایسی ہو جاتی تھی کہ اس بار بھی وہ کافی روئی تھی۔ ان کی آنکھوں میں موجود آنسوؤں کو دیکھ سلطان تڑپ اٹھے تھے، اس لیے جلد سے جلد وہاں سے نکل آئے تھے۔ حالانکہ انہیں بہت روکا گیا تھا، انہیں کچھ روز کے لیے مہمان بننے کی دعوت دی گئی تھی، لیکن سلطان نے رکنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ ان کے کئی فوجی شہید ہو گئے تھے، انہیں اس کا بھی غم منانا تھا۔ تمام شہید فوجیوں کو انہوں نے وہیں پر دفنا دیا تھا۔ کتنی ماؤں کو یہ خبر دینی تھی کہ ان کے لال اس جنگ میں شہید ہو گئے ہیں، کتنی بیواؤں کو یہ بتانا تھا کہ تم بیوہ ہو چکی ہو، اور کتنی بیٹیوں کو یہ بتانا تھا کہ تم یتیم ہو گئی ہو، تمہارے سر پر سے باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے۔ یہی سوچے سلطان کو مزید پریشان کر رہی تھی، اور اوپر سے ان کا ساتھی ان سے الگ ہو گیا تھا جو انہیں مکمل طور پر توڑ چکا تھا۔ پہلی بار کسی جنگ میں سلطان کی فوج ہلاک ہوئی تھی، اور اس کا غم ان کے چہرے سے ہی عیاں ہو رہا تھا۔ تمام سپاہی ہی رنجیدہ تھے، کسی کے چہرے پر بھی کامیابی پا لینے کی خوشی نہیں تھی۔ ہاں، ان لوگوں نے جنگ میں ان لوگوں کو ہرا دیا تھا، لیکن جو ان لوگوں نے ان کے سپاہیوں کے ساتھ کیا تھا وہ سلطان مر کر بھی بھول نہیں سکتے تھے۔ ان کے لیے ان کی رعایا، ان کی فوج اور ان کے گھرانے بہت اہمیت کے حامل تھے۔ سلطان سوچ چکے تھے کہ وہ جلد سے جلد ان تمام فوجیوں کے گھر والوں کو ایک اچھی زندگی میسر کریں گے، ان لوگوں کا ساتھ کسی طور پر بھی نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ ان سپاہیوں میں سے چند ایسے لوگ بھی موجود تھے جن کے گھر میں کوئی دوسرا مرد موجود نہیں تھا، وہی اپنے گھرانوں کے کفالت کار تھے۔ ان کا دل آج بھی اداس تھا، اور وہ اپنے اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ کسی بھی طرح ان کی ملاقات اس گونگے فقیر سے ہو جائے، کیونکہ جب انہوں نے وہ پھل اپنے منہ میں لیا تھا تو اس پل ہی وہ جان چکے تھے کہ وہ ان کا مخلص دوست ہے، وہی ان کا سب کچھ ہے۔ انہوں نے جو باتیں اسے سنائی تھی وہ سب بیکار تھی۔ ان کی آنکھوں کے سامنے بار بار ان کی آنسوؤں سے لبریز آنکھیں آ رہی تھی۔ دراصل وہ پورا سیب کڑوا تھا، اس درخت پر موجود ایک ایک پھل کڑوا تھا، اور سلطان نے پہلے ٹکڑے پر ہی اپنے منہ سے اسے نکال دیا تھا۔ وہ گونگا فقیر بول نہیں سکتا تھا، اس لیے وہ سلطان کو یہ بھی نہیں بتا سکتا تھا کہ یہ پھل کڑوا ہے، آپ نہ کھائیں، اور سلطان کو اس کے اشارے کی زبان بھی سمجھ نہیں آتی تھی، اس لیے وہ جلد جلد اس پورے سیب کو کھانا چاہتا تھا تاکہ سلطان کو کڑوا سیب کھانا نہ پڑے۔ لیکن سلطان غصے میں آ کر اس چیز کو غلط رنگ دے گئے تھے۔ ویسے تو وہ ہمیشہ ہر ایک چیز پر نظر ثانی کرتے تھے، لیکن اس بار نہ جانے ان سے کیا ہوا تھا،
وہ اتنی بڑی غلطی کر گئے تھے، گھوڑے سر پر دوڑ رہے تھے۔ سلطان جلد سے جلد اس جگہ پہنچنا چاہتے تھے جہاں پر انہوں نے اپنے ساتھی کو اپنے آپ سے جدا کیا تھا۔ وہ جان چکے تھے کہ وہ زیادہ دور نہیں گیا ہوگا، اس حدود میں ہی ہوگا، کیونکہ انہیں بھی زیادہ وقت نہیں لگا تھا۔ وہاں پہنچتے ہی انہوں نے باقی کے بچے ہوئے تمام سپاہیوں کو حکم دیا تھا کہ جلد سے جلد ہمارے دوست کو ڈھونڈ کر ہمارے سامنے پیش کیا جائے۔ سلطان نے اس گونگے فقیر کو ہر جگہ ڈھونڈ لیا تھا، یہاں تک کہ وہ جنگل کے آخری حدود تک گئے تھے، لیکن وہ کہیں بھی نہیں ملا تھا۔ وہ پاگل ہو رہے تھے۔ جنگل میں کھڑے ہو کر انہوں نے تڑپ کر پکارا تھا، شاہ کہاں ہیں آپ؟ لیکن نہ انہوں نے ملنا تھا اور نہ ہی وہ ملے تھے۔ وہ مایوس ہو کر اللہ تعالیٰ کی جانب دیکھتے ہوئے شکوہ کرنے والے انداز میں بولے تھے، یا اللہ اس طرح مت کر، مجھے عقل کیوں نہیں دی تو نے؟ کاش تو مجھے پہلے ہی آگاہی دے دیتا تو آج میں اپنا اتنا مخلص دوست نہیں کھوتا۔ بس تو کسی بھی طرح اسے مجھے لوٹا دے۔ کافی دیر تک اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز کرتے رہے تھے اور پھر محل کی جانب روانہ ہو گئے تھے۔ ایک لمبی مسافت کے بعد پورا لشکر محل پہنچ چکا تھا۔ تمام رعایا میں یہ بات آگ کی مانند پھیل گئی تھی کہ گونگا فقیر سلطان کے ساتھ واپس نہیں آیا ہے۔ سب کو ہی معلوم تھا کہ وہ سلطان کے لیے کتنا اہمیت کا حامل ہے، سلطان اسے کتنا پیار کرتے ہیں، اس لیے سب کا حیرت کا اظہار کرنا بجا تھا۔ انہوں نے سب سے پہلے ملاقات اپنی زوجہ سے کی تھی، جبکہ ان کی زوجہ اپنے شوہر کو صحیح سلامت دیکھ اللہ تعالیٰ کے حضور اس پل ہی سجدہ ریز ہو گئی تھی۔ ان کی آنکھوں سے بھی آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، وہ بھی اپنے رب کا شکر ادا کر رہی تھی۔ ان کی زوجہ نے سب سے پہلے سوال ہی ان کے خاص دوست کا کیا تھا، جبکہ سلطان نے دل برداشتہ ہو کر تمام کہانی سنائی تھی اور ان سے درخواست کی تھی کہ ہمارے لیے دعا کرنا کہ ہمارا دوست ہمیں واپس مل جائے، اس کے بغیر رہنا ہمارے لیے ممکن نہیں۔ وقت گزر رہا تھا لیکن نہ انہوں نے ملنا تھا اور نہ وہ مل رہے تھے۔ انہوں نے اس جگہ کی ایک بار پھر کھوج نکالی تھی، لیکن زمین و آسمان ایک کرنے کے بعد بھی وہ ان کے سامنے نہیں آئے تھے۔ سلطان اب کافی اداس رہنے لگے تھے، ان کا غصہ کہیں دور جا سویا تھا۔ وہ سب کو یہی تاکید کرتے تھے کہ غصہ حرام ہے، وہ ہمیشہ انسان کو نقصان ہی پہنچاتا ہے، اسی لیے غصہ پیا کرو۔ آج جمعے کی رات تھی۔ سلطان ہمیشہ جمعے کی رات اپنے دوست کے ساتھ محل کی چھت پر بیٹھ کر گھنٹوں باتیں کرتے تھے، اسی کے ساتھ ہی وہیں پر کھانا تناول کرتے تھے، لیکن آج ان کے ساتھ وہ موجود نہیں تھا۔ وہ اکیلے ہی چھت پر بالکل تنہا کھڑے ہوئے چاند کو دیکھ رہے تھے۔ اس کے ارد گرد بھی بہت سارے تارے تھے، لیکن وہ پورے آسمان میں تنہا تھا۔ وہ بالکل سلطان کی طرح لگ رہا تھا، اس میں وہ اپنا عکس ڈھونڈ رہے تھے۔ ان کی آنکھوں سے تواتر آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ اپنے رب سے دعا کر رہے تھے کہ ان کا دوست لوٹ آئے، اور کہتے ہیں نا، جب اللہ سے تڑپ کر کچھ مانگا جائے تو وہ پاک پروردگار اپنے بندے کو مایوس نہیں لوٹاتا۔ اچانک ہی سلطان کے کندھے پر کسی کا لمس محسوس ہوا تھا اور اسی پل ہی وہ اس لمس کو پہچان گئے تھے۔ انہوں نے سکون سے آنکھیں موندی تھی اور مڑ کر اس شخص کو گلے لگا لیا تھا، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان کا خاص دوست گونگا فقیر تھا۔ سلطان مسلسل رو رہے تھے، جبکہ وہ گونگا فقیر ان کی پیٹھ تھپتھپا رہا تھا۔ وہ ان سے بہت آرام سے علیحدہ ہوا، وہ ان کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے مسکرایا تھا، جبکہ سلطان نے اسے صحیح سلامت دیکھ اللہ کا شکر ادا کیا تھا اور اسی پل ہی سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کی ہر نعمت کا شکر ادا کیا تھا اور ساتھ میں اپنے دوست کے مل جانے کی خوشی بھی منائی تھی۔ جبکہ انہوں نے گونگے فقیر سے معافی مانگی تھی اور اس نے مسکرا کر سلطان کو معاف کر دیا تھا۔